एक और अमल है, वो आप अगर कर लें, ये उसके लिए भी है जिसने कुर्बानी करनी है, और ये उसके लिए भी है जिसने कुर्बानी नहीं करनी और उसको कहीं से कुर्बानी का गोश्त मिल जाए। ये सबके लिए है। एक बोटी ले लें या एक गोश्त का टुकड़ा ले लें। एक बोटी से लेकर गोश्त के टुकड़े तक ये अमल हो सकता है। बोटी से लेकर गोश्त के टुकड़े तक ये अमल हो सकता है। ये हमारे अकाबिर ने अपनी किताबों में लिखा है। इसके बड़े फायदे हैं और इसके बहुत नताइज हैं, लेकिन शर्त यह है, जरा गौर से सुनिएगा, यह सिर्फ कुर्बानी के गोश्त के लिए अमल है। ये कुर्बानी के गोश्त के लिए अमल है और किसी अमल के लिए नहीं है, और किसी गोश्त के लिए नहीं है। और ये कुर्बानी का गोश्त 3 दिन होता है। ठीक है, मैं फिर इसकी वजाहत करूंगा, इसकी वजाहत फिर अर्ज करूंगा कि आपने खुद कुर्बानी की है या आपको कुर्बानी का गोश्त मिला है। अल्लाह अकबर। इसकी तरकीब जरा गौर से सुनिएगा। अब करना क्या है, उस गोश्त को सामने रख के सिर्फ 313 दफा पढ़ना है, या शहीद हो, बस। बड़ा जबरदस्त अमल है। अब इसके फायदे सुनो। इसको खाना नहीं है, खुद नहीं खाना। इसके छोटे छोटे टुकड़े करके जानवरों को डाल दे। अगर मछलियां हो तो सबसे बेहतर, तालाब, दरिया, नहर, यकीन है अगर मछलियां हो, वरना चील, कौवे, कुत्ते, बिल्लियां, जानवर, अल्लाह की मखलूक, इनको डाल दो, इनको डाल दो। इस दौरान एक वाकया याद आया। एक जगह मैं सहरा में गया तो सहरा वालों ने बकरी ज़बह की, और बकरी जब ज़बह की तो उन्होंने सिरी पाए फेंक दिए। कौन जलाए, क्या करे? मैंने उनसे कहा कि सिरी पाए जो है वो आपने क्यों फेंक दिए? उनमें एक बाबा था, मुझे आज भी याद है, नंबरदार अल्लाह वसाया उसका नाम था। दाढ़ी को, मूछों को वो मेहंदी लगाता था। बाबा फौत हो गया। उसने मुझे एक बात कही, और वो बात किताबों में मुझे तस्दीक के साथ मिली। कहा, अके पीर सैया इत्था को मियां हस्तियां ही होने जेरे नजर नहीं आंदियां, वल होना दे तोहफे तहफ देने से न तवल साको खा ले। अगर सारा कुछ ऐसा खुद खा वयूं, सब कुछ अगर हम खुद खा जाएं, तो ऐसे लोग भी होते हैं जिनके लिए हम कुछ छोड़ देते हैं, वो फिर खाते हैं, वरना हमें खा जाए। अब ये गोश्त का मकसद समझ आया? अच्छा, अब आप कहेंगे कुर्बानी में तो इतना गोश्त, इतने छिछड़े, इतनी सिरियां, इतना कुछ है, लेकिन मैं कहूंगा खुद छीनना और बात है, हाथ से देना और बात है। अब नुक्ता समझे? एक है खुद उठा के खा लेना, एक है गिरा पड़ा खा लेना, एक है आप अपने हाथ से अल्लाह के मुबारक नाम से उसे बबरकत बना के दे। अब खाएगा कौन? ये चूड़ा खबीस काफिर जिन तो खा नहीं सकता। नेक दुर्वेश अल्लाह का वली जिन खाएगा, और वह आपका मुहाफिज बन जाएगा, आपका गार्ड बन जाएगा और आपका साथी बन जाएगा। कई वाकया जो हमारे बड़ों ने इसके मुशाहिदात, तजर्बात, वाकयात में फवायद लिखे हैं, अब वो फवायद जरा सुनते जाइएगा। जो फायदे हमारे अकाबिर ने, बुजुर्गों ने इसके लिखे हैं। इसके गोश्त जिसपे अव्वल आखिर 3 दफा दरूद पाक और 313 बार या शहीद। पहला फायदा ये लिखा है कि जो बंदा ये अमल करके बेजुबान जानवरों को ये डालेगा, बस लफ्ज इतना है, बेजुबानों को डालेगा, तो अल्लाह पाक जल्ल शानहू उसे बेजुबानों की दुआओं में हिस्सा अता फरमाएगा। बेजुबान दुआएं भी देते हैं, बद दुआएं भी देते हैं। मैं कहता हूं मेरे पास तो बड़े वाकयात,
بڑے مشاہدات ہیں۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ جو بندہ اس کو پڑھ کے بے زبانوں کو ہدیہ صدقہ کرے گا، اللہ پاک جل شانہ کو اس کو ناکہانی ایسی آفات سے بچائیں گے جس سے اس کا کوئی عضو معطل ہو جائے۔ عضو معطل سے مراد بہرا ہو جائے، کان، آنکھ سے اندھا ہو جائے، یا لولا لنگڑا، یا ٹانگ کٹ جائے، ہاتھ کٹ جائے، آنکھ نکل جائے، یا زبان کینسر کی وجہ سے کسی وجہ سے کٹ جائے، یا بازو یا انگلی، یعنی اللہ پاک اس کے جسے پرانے بابے کہتے تھے اللہ نور بازو سلامت رکھنا، نور بازو، نور سے مراد آنکھیں اور بازو سے مراد ہاتھ پاؤں جسم اعضاء۔ جو یہ عمل کرے گا اللہ اس کے نور بازو سلامت رکھے۔ کتنا بڑا فائدہ ہے، اور یہ سال کے بعد یہ بابرکت عمل آنے والا ہے۔ سال کے بعد یہ بابرکت عمل آنے والا ہے، اور اس برکت والے عمل کی تاثیر کمال ہے اور بہت زیادہ ہے۔ اب تیسرا فائدہ سنیے، جو شخص اس عمل کو کسی عضو کی نیت کر کے کرے گا اس کا وہ عضو ٹھیک ہو جائے گا۔ مثلا گردوں کا مریض ہے تو گردوں کے بدلے اللہ اس گوشت کو، وہ گردوں والا گوشت ٹھیک ہو جائے گا۔ جگر کا مریض ہے، کسی بھی تکلیف جسم میں کوئی تکلیف ہے اس تکلیف کی نیت کر کے کرے گا اللہ اس کے بدلے وہ تکلیف ٹھیک کر دے گا۔ اور چوتھا فائدہ اگر عورت بے اولادی کی نیت کر کے کرے گی، یا ماں کرے اور بیٹی اور بیٹوں کی اولاد کی نیت کر کے کرے کہ مولا ابھی یہ جوان نہیں ہوئے یا جوان ہو گئے ہیں، شادیوں کے قابل ہیں یا شادیاں ہو گئی ہیں، تو ان کی نسلوں کو بے اولادی کے داغ سے بچانا، اللہ ان کو اولاد اور ان کی نسلوں کو اولاد سے انشاءاللہ نوازے گا۔ کتنا زبردست عمل ہے، کتنا زبردست عمل ہے۔ اور انوکھا فائدہ بتا جو مجھے ملا، ملنے سے مراد جو مجھے سننے میں ملا، پڑھنے میں ملا، اس کا انوکھا فائدہ وہ یہ ہے کہ جو بندہ جتنے بڑے گوشت کے ٹکڑے پہ یہ عمل کرے گا اللہ پاک اتنا بڑے سونے کا ٹکڑا اسے عطا کرے گا، اتنا بڑا۔ اور دوسری ایک اور بزرگ ساتھ بیٹھے تھے، انہوں نے یہ بیان کیا، دوسرے نے بیان کیا، اور میں کہ اتنا بڑا اللہ اس کو رزق اتنا وسیع عطا فرمائے گا۔ اس کا دوسرا معنی یہ ہے کہ ضروری نہیں سونے کا ڈلا، سونے کا ٹکڑا، سونے کا پیس ملے، اللہ پاک اتنا زیادہ اس کو وسیع رزق عطا فرمائیں گے، اتنا بڑا رزق اللہ پاک اس کو عطا فرمائیں گے، اتنا بڑا رزق اللہ اس کو عطا فرمائے۔ اگلا فائدہ سنیں، اور بہت زبردست فائدہ ہے۔ جو شخص اس کو نسلوں کے نصیب اور مقدر کی نیت کر کے کرے گا، نسلوں کے نصیب اور مقدر کر کے نیت، نسلوں کے نصیب اور مقدر کی نیت کر کے کرے گا، اللہ اس کی نسلوں میں فقر، فاقہ، غربت اور تنگ دستی، اللہ اس کے نسلوں کو فقر، فاقہ، غربت اور تنگ دستی سے بچائیں گے۔